इस्लामिक स्कॉलर्स के बयानात सुनने के लिए हमारे ऑफिशियल चैनल अल रहमान डिजिटल को सब्सक्राइब कीजिए। हदीस में आता है कि सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ बड़ी मोहब्बत से पकड़कर, जैसे दो दोस्त जाते हैं हाथ में हाथ डाल के, हाथ में हाथ डाला हुआ है और चल रहे हैं। चलते चलते हजरत उमर के दिल में ख्याल आया, वो जुबान पर ले आए। वो सच्चे इतने लोग थे, झूठ नहीं बोलते, सामने वाले को खुश करने के लिए झूठ नहीं बोलते थे। जो बात दिल में है वही बात जुबान पर। मुनाफकत नहीं थी उन लोग, निफाक नहीं, जैसे बाहर है वैसे अंदर है। सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने चलते चलते कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूं, दुनिया की हर चीज से ज्यादा मोहब्बत करता हूं। अंत हब्बा इलैया मिन कुल्ल शै, हर चीज से आप मुझे ज्यादा महबूब हैं, इल्ला मिन नफ्सी, सिवाय मेरी जान। यानी मेरी जान से आप ज्यादा प्यारे नहीं हैं, लेकिन बाकी हर चीज से ज्यादा प्यारे हैं। यहां भी झूठ नहीं बोला, जो बात दिल में थी वही कही। वरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल जीतने और दिल रखने के लिए यह भी कहा जा सकता था कि मेरी जान से भी आप ज्यादा महबूब हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, हत्ता अकूना अहब्बा इलैका मिन नफ्सिक, तू जब तक अपनी जान से भी मुझसे ज्यादा मोहब्बत न रखे, ईमान का कोई फायदा नहीं है, ईमान का कोई फायदा नहीं। सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अर्ज की कि अल्लाह के रसूल, आज के बाद मैं हूं या मेरी जान या मेरी मिल्कियत में कुछ भी, सब कुछ आप पे कुर्बान, सब कुछ आप पे कुर्बान। और फिर सारी जिंदगी उसको साबित किया, सारी जिंदगी उसको साबित किया कि मैं हर चीज से ज्यादा अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करता हूं। एक दिन सैयदना फारूक आज़म मस्जिद में आए, मस्जिद सहाबा से ऐसे भरी पड़ी है, लेकिन सारे सहाबा गमगीन बैठे, उदास बैठे, परेशान बैठे। हजरत उमर ने पूछा, क्या बात, क्यों उदास बैठे? उन्होंने कहा, तुम्हें नहीं पता? नहीं, मुझे तो नहीं पता। कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सारी बीवियों को तलाक दे दी, अपनी सारी बीवियों को तलाक दे दी। उसमें अबू बकर सिद्दीक की बेटी भी हजरत आयशा शामिल थी, हजरत उमर की बेटी हजरत हफ्सा भी शामिल थी। अब एक बात देखिए, मस्जिद भरी हुई कहती है कि अल्लाह के रसूल ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है। हजरत उमर ने इस बात को नहीं माना। इतनी सारी गवाही है, और सहाबा की गवाही है, मामूली आदमी की नहीं, सहाबा की गवाही। कहते हैं, नहीं, मुझे यकीन नहीं है तुम्हारी बात। फौरन मस्जिद से बाहर निकलते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर जाके दस्तक देते।
بلال باہر آئے، کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہو عمر آیا ہے، شرف باریابی کا طلبگار ہے، ملنا چاہتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بلال ہو کر آئے، بتایا کہ اللہ کے رسول نے منع فرما دیا ہے، ملنے کی اجازت نہیں ہے، ملنے کی اجازت نہیں ہے۔ اب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ وہیں کھڑے کھڑے بظاہر مخاطب بلال کو کرتے ہیں، بات بلال سے کر رہے ہیں، آواز کو اونچا کر دیا تاکہ کمرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک آواز جائے، سنانا رسول اللہ کو مقصود ہے، مخاطب بلال کو کیا ہوا ہے، اور زور زور سے کہہ رہے ہیں بلال اللہ کے رسول کو جا کر کے بتا دو، شاید وہ یہ سمجھے بیٹھے ہوں کہ میں اپنی بیٹی حضرت حفصہ کی سفارش لے کر آیا ہوں گا، اس لیے ملنے نہیں دے رہے۔ اللہ کی قسم آپ مجھے حکم کریں، حفصہ کا سر قلم کر کے آپ کے قدموں میں رکھتا ہوں۔ یعنی جو دعویٰ اس وقت کیا کہ اللہ کے رسول سے کہا مجھے اب ہر چیز سے زیادہ آپ محبوب ہیں، تو زندگی بھر اسے ثابت کیا، ذرا سا بھی نبی مکرم کی شان میں کوئی جملہ ایسا آ جاتا، کوئی غلط بات سامنے آ جاتی، حضرت فاروق اعظم کی تلوار فوراً بے نیام ہو جاتی، اللہ کے رسول اجازت دو میں اس منافق کی گردن اڑا دوں۔ اتنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہرے دار ثابت ہوئے زندگی بھر، اور وہ پہرے داری آج بھی ہے الحمدللہ۔ دونوں شیخین صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، وہ محبتیں تھیں اللہ رب العالمین نے مرنے کے بعد بھی جگہ ان کے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دی۔ یہ کتنی سعادت کی بات، اور جگہ بھی وہ جس کو اللہ کے حبیب نے اپنی زندگی میں کہا تھا، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، یہ جو میرے گھر اور میرے منبر کے درمیان جتنی جگہ ہے، یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغیچہ ہے۔